बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। व्यूज़ विद न्यूज़ टू देखने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इतनी तकलीफ़, इतना करब और इतना इनका जो इंसानियत दुश्मन रवैया है भारत का। 41 साल इंडिया में गुजारने वाली खातून भी डिपोर्ट कर दी। ख़ानदानों के ख़ानदान बिछड़ गए, कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं। और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में रहने वाले कश्मीरी जिनके पास कश्मीरी कार्ड, कश्मीरी पासपोर्ट है, उनको मुल्क बदर किया जा रहा है कि जाओ पाकिस्तान चले जाओ। ये हाल है। पाकिस्तान दुश्मनी में ये हिंदू बनिया इतना आगे चला गया। अब हमें कदर होती है दो कौमी नज़रिए की। फिर जनाब हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, उनका जो यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर भी पाबंदी लगा दी। वो जो तकरीर की थी PMA काकूल में, वो बड़ी चुभी है उनको, जिसमें वो आर्मी चीफ के साथ मौजूद थे। उसके बाद उस पर पाबंदी लगा दी। बहुत से सहाफ़ियों के चैनल पे पाबंदी लगा दी। वज़ारत इत्तलात के चैनल्स के ऊपर अटैक किया गया। सच्चाई का सामना नहीं होता। फिर भारतीय खुफिया एजेंसी RA के साबिक़ सरबराह ने पहलगाम वाक़या के हवाले से बहुत बड़ा इंकशाफ किया, उसके बारे में बताऊंगा। इंडियन एयरफोर्स के साथ क्या हो रहा है। 150 से ज़्यादा पायलट्स हलाक हो चुके हैं। फ़ज़ाई हादसे बढ़ते जा रहे हैं। इनकी फ़ज़ाइया काबिल एतमाद और काबिल अमल नहीं रहेगी। और फिर सिख कम्यूनिटी पाकिस्तान के साथ खड़ी हो गई है। एक गाना, वो कहते हैं ना, साला एक मच्छर, वो जो नाना पाटेकर का बड़ा जुमला मशहूर हुआ था। तो वो जनाब अब ये एक गाना इंडिया को इतना चुभा है, असी भुल के भी नहीं कह सकते। मुर्दाबाद पाकिस्तान में एक खातून, सिख खातून ने गाया था, उसके ऊपर भी पाबंदी लगा दी। तो उसने पाकिस्तान को मुर्दाबाद कहने से इनकार कर दिया। सिख कम्यूनिटी न सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि इंटरनेशनल सिख कम्यूनिटी पाकिस्तान के साथ खड़ी हो गई। और हमारे जो सफ़ीर हैं अमेरिका में, रिजवान सईद, उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को लिखा है कि वो ये जंग रुकवाएं। अगर ये जंग हुई तो ये एटमी जंग होगी और इसकी जिम्मेदार फिर दुनिया होगी और इसका जिम्मेदार भारत होगा। और जनाब सुप्रीम कोर्ट का नया रंग ढंग हम देख रहे हैं। PTI वालों को रिलीफ मिलना शुरू हो गया है। सेनेटर एजाज चौधरी की ज़मानत हो गई है। इमरान खान और शेर अफजल मरवत के दामदी के ख़िलाफ़ जो केसेस थे, जो दरख्वास्तें थी, वो मंजूर हो गई है समाअत के लिए। कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है, अच्छी खासी गड़बड़ है। लेकिन सबसे पहले आपका शुक्रिया, आप हमें सुनते हैं, अपने कमेंट्स देते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं, उसके लिए आपके जो है वो शुक्रगुजार हैं। भारतीय खुफिया एजेंसी RA के साबिक़ सरबराह हैं अमरजीत सिंह दौलत। वो एक गैर मुल्की खबर रसां इदारे BBC को इंटरव्यू में इस बात का इतराफ़ कर रहे हैं कि पहलगाम फाल्स फ्लैग ऑपरेशन मुकम्मल तौर पर भारतीय सिक्योरिटी की नाकामी है। ये सिक्योरिटी फेलियर है। पहलगाम में किसी किस्म की कोई सिक्योरिटी नहीं थी। और ये भी उन्होंने खबरदार किया कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अगर जंग लगती है तो ये इसका मतलब होगा एटमी जंग। ये वो भी कह रहा है, हम भी कह रहे हैं कि अभी रवायती जंग का दौर गुजर गया। ये जो जंग लगी तो ये एटमी जंग होगी। ये खुफिया एजेंसी, भारतीय खुफिया एजेंसी RA का साबिक़ सरबराह अमरजीत सिंह कह रहा है। और ये भी कहा कि ये जंग जो है इंतहाई आखिरी और बदतरीन ऑप्शन है, क्योंकि पहलगाम हमले के सबूत देने से मामला बैनुल-अक़वामी सतह पर फैल जाएगा। तो इस वजह से ये भारत डरता है सबूत देने से, शवाहिद देने से डरता है कि इंटरनेशनल सतह पर सुर्खी ना हो जाए, इन सबूतों में से कहीं उसकी असलियत बाहर ना आ जाए। क्योंकि कल RA की जो खुफिया दस्तावेज़ात लीक हुई हैं, उसके बाद तो जनाब वहाँ पे तूफ़ान मचा हुआ। इंक्वायरी आर्डर कर दी है, मोदी ने इंक्वायरी आर्डर कर दी कि ये खुफिया दस्तावेज़ात कैसे जो है वो लीक हो गई है। और ये कहा कि ये बहुत ही गलत हो रहा है। मकबूजा कश्मीर भारत का हिस्सा है, ये वो कह रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर जो कश्मीरी मुसलमान हैं उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, जो कि गलत हो रहा है, क्योंकि पहलगाम हमले में कश्मीरियों का कोई कसूर नहीं है। और उन्होंने कहा कि ये
ہر دور میں بی جے پی جو ہے فالس فلیگ حملے کرتی ہے، ہندو اتحاد پسندوں کو بھڑکاتی ہے، سیاسی فائدے اٹھاتی ہے۔ یہ ان کی طرف سے بڑی کلیئر بات کی گئی۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے جو عزائم ہیں وہ کیا ہیں، یہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اور بہت سی ویڈیوز آ گئی ہیں، ویڈیو بیان آ گیا ہے۔ ایک کشمیری پولیس اہلکار مقبوضہ جموں و کشمیر کا رہنے والا، جو پیدا وہاں پہ ہوا، جو خود کو انڈین شہری کہتا ہے، اس کو اس بنیاد کے اوپر کشمیر بدر کیا جا رہا ہے کہ تم پولیس میں، کہ تم کشمیر میں ہو اور مسلمان ہو، اور یہ پہلگام واقعے میں مسلمان ملوث ہیں۔ وہ کہہ رہا ہے کہ میں اتنے سالوں سے وہاں پہ رہ رہا ہوں، میری جنم یہی ہے۔ میں اس کا نا ایک آپ کو اسکرپٹ سناؤں گا اس ویلاگ کے آخر میں، آپ سن لیں کہ یہ ہو کیا رہا وہاں۔ دکھ ہے، افسوس ہے۔ وہ بیچارہ کہتا ہے میں اپنے آئی جی کے پاس گیا، میں ہر فورم پہ گیا، وہ پولیس کا اہلکار ہے، اس کے پاس شناختی کارڈ کشمیر کا ہے، انڈیا کا ہے، انڈیا کا وہ شہری، ان کو قبضہ تو انڈیا نے کیا ہوا ہے، وہ اس مقبوضہ کشمیر کا رہائشی ہے، پاسپورٹ وہاں کا ہے۔ اور اس سے کہہ رہے ہیں جی تم چلے جاؤ پاکستان چلے جاؤ۔ وہ کہتا میں پاکستان کہاں چلا جاؤں، میرا پاکستان میں کوئی رشتہ دار ہی نہیں ہے۔ کہتے جہاں مرضی جاؤ، یہاں پہ نہیں رہ سکتے۔ کوئی پولیس والا اس کی سننے کو تیار نہیں ہے۔ یہ ظلم ہے، انتہا کا ظلم ہے۔ ایک خاتون، اس کو گرفتار کیا گیا، 41 سال سے وہ وہاں پہ اس کی شادی ہو گئی، اس کے بچے ہیں، بچے وہاں پہ ہیں، کوئی بھارتی شہری ہیں۔ اس خاتون کو شہریت نہیں ملی تھی، اس کو ڈپورٹ کر دیا۔ 41 سال سے وہ بھارت میں مقیم تھی، اس کو اس کے شوہر کے ساتھ پاکستان بھیج دیا۔ اب اندازہ کریں، وہ بھی کہہ رہی کہ میرا پاکستان میں کوئی نہیں ہے۔ بڑی تعداد میں علاج کے لیے گئے ہوئے لوگ بغیر علاج کرائے واپس آ گئے۔ بہت سے لوگ پھنسے ہوئے ہیں ابھی بھی، اور ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ ایک شخص ہے پٹھان خان، اس کو ISI کا ایجنٹ قرار دے کے پکڑ لیا، انڈیا میں رہتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ مسلمان ہے، اس کو پکڑ لیا۔ یہ عالم ہے مسلمانوں کا۔ یہ اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ شکر الحمدللہ کہ پاکستان قائم ہوا۔ آج قائد اعظم کی اور یہ آرمی چیف کی بات صحیح نظر آتی ہے کہ ہم دو قومیں، ہم ایک قوم نہیں ہیں۔ یہ ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ۔ وہ کہاں جائیں گے؟ ان کو دربدر کیا جا رہا ہے، جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، جعلی پولیس مقابلوں میں مارا جا رہا ہے۔ یہ کر رہی ہے مدتوا گودی میڈیا، ہندو، کہ ہندوستان ہندوؤں کا ہے، اور باہر کہتے ہیں جی ہم سیکولر ملک ہیں۔ کوئی سیکولر ملک نہیں ہے، انتہا پسندی عروج کے اوپر ہے۔ اور جہاں تک ان کی سیکیورٹی یا پاکستان سے لڑنے کی فوجی طاقت کا سوال ہے تو اس کا بھی تیا پاچا کر دیتے ہیں۔ آج کل زیادہ تر فضائی جنگ لڑی جاتی ہے، زمینی جنگ بہت کم ہوتی ہے فضائیہ کو، لیکن بھارتی فضائیہ میں ناقص حفاظتی معیار اور غیر پیشہ ورانہ آپریشنل ایشوز بہت زیادہ ہیں، غیر پیشہ ورانہ آپریشنل تیاریاں ہیں۔ 30 سالوں میں 550 سے زیادہ فضائی حادثات ہو چکے ہیں انڈیا میں، جس میں 150 سے زیادہ بھارتی پائلٹ ہلاک ہو چکے ہیں۔ اور روزمرہ کے حادثات میں ہلاک پائلٹس کی جو تعداد ہے، یہ کارگل کے جنگ میں ہونے والی بھارتی ہلاکتوں سے بھی 30 گنا زیادہ ہے، کیونکہ اب تک بھارتی فضائیہ کے 150 سے زیادہ جو پائلٹس ہیں پھر تربیتی مشقوں اور روزمرہ کی پروازوں میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور یہ ابھی لیٹسٹ آپ کو بتاؤ، 2 اپریل 2025 کو بھارتی فضائیہ کا جیگوار طیارہ رات کی تربیتی پرواز کے دوران جام نگر میں گر کر تباہ ہوا، اور اس میں بھارتی فضائیہ کا جو پائلٹ تھا لیفٹیننٹ صدارت یادو، اس حادثے میں ہلاک ہوا۔ پھر مارچ 2025 میں ایک ہی دن بھارتی فضائیہ کے جیگوار سمیت 2 لڑاکا طیارے گر کر تباہ ہوئی۔ میں صرف آپ کو یہ اس رواں سال کی بات بتا رہا ہوں، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ ان کا MiG 29 طیارہ تھا، SU-30 میراج 2000، ٹھیک ہے، ہیلی کاپٹر ان کا کریش ہوا، جس میں جنرل بپن راوت ہلاک ہو گئے تھے، ٹھیک ہے جی۔ اور ان کے 21 طیارے وڈ مائکر جو کہ MiG 21 جن کو یہ فلائنگ کفن کے نام سے پکارے جاتے ہیں، ان کا جو حشر ہوا وہ آپ کے سامنے۔ پاکستانی فضائیہ سے یہ نہیں لڑ سکتا، پاک فضائیہ نے تو ان کا سسٹم ہی جام کر دیا تھا۔ یہ رافیل لے کر آئے تھے نا، اب یہ بھگت رہے ہیں۔
उनका सिस्टम ही जाम कर दिया। ये हो रहा है वहाँ, और पाक फौज की बशकें अब पूरे पाकिस्तान में फैल गई हैं। ये भी आपको पता है, पूरे पाकिस्तान में हमारे जवान, हमारे अफसरान, हमारे तमाम मिलिट्री एसेट्स, हमारे दिफाई एसेट्स सब मैदान में फैले हुए हैं। और जनाब पूरे पाकिस्तान में जो है वो आपको नज़र आ जाएंगे। ये इसकी कोई तैयारियों की आर्मी चीफ भी गए थे ना, ये पाक फौज की जंगी मशकों की वीडियोस भी आप देखें तो जारी हैं, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए। हम हर तरह से जिस तरह की जंग लड़ना चाहोगे हम तैयार हैं। हाथापाई वाली जंग है, गोलियों वाली है, टैंकों वाली है, तोप खाने वाली है, जहाज़ों वाली है, समंदर वाली है, जिसका भी कहोगे पाकिस्तान की पूरी कौम तैयार है इंशाल्लाह। लेकिन पाकिस्तान दूसरी तरफ दुनिया से भी कह रहा है, बार बार खबरदार कर रहे हैं। हमारे जो सफ़ीर हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, आसम इफ्तिखार मुस्तकिल मंदूब हैं, वो मिले हैं सेक्रेटरी जनरल UN से और उनको सारी सूरत हाल बताई है। ख्वाजा आसम ने तो इससे भी बड़ी ऑफ़र कर दी इंडिया को, उसका भी वो जवाब नहीं दे रहा। उसने कहा जी आ जाएं, चलें पाकिस्तान और भारत इन्वेस्टिगेशन ना करें, कोई तीसरा मुल्क कर लें, 2-3 और मुल्क मिलके कर लें इन्वेस्टिगेशन, हम सबूत पेश करेंगे, ये भी सबूत पेश करें। इसमें था उस पर भी कोई बात, ये वज़ीर दिफा ने पेशकश की, नई पेशकश की है उसने कि आ जाए, हम भी पीछे हटते हैं, इंडिया भी पीछे हटे, कोई तीसरा मुल्क इन्वेस्टिगेशन कर ले, कोई तीसरे मुल्क का अदारा कर ले, एजेंसी कर ले, अक़वाम मुत्तहिदा कर ले। और अभी अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का भी फैसला किया गया। पाकिस्तान ने कहा कि बुलाएं भाई, क्योंकि अगर ये जंग हुई तबाह कुन होगी, ख़तरनाक होगी, पूरा खित्ता इसकी जद में आएगा। दुनिया लगी हुई है, अब देखते हैं इसका क्या फ़ायदा होता है, क्या इसका जो है वो नतीजा जो है वो निकलता है। क्योंकि ये हालात जिस तरह मोदी लेके जा रहा है, कभी कहता है सर्जिकल स्ट्राइक करूँगा, कभी कहता है जी जनाब पाकिस्तान को पता भी नहीं चलेगा, खुफिया ऑपरेशन होगा, करके देख ले, आपको लग पता जाएगा, अंदाज़ा हो जाएगा। और दुख और तकलीफ़ इतनी है, वो हमारे शहबाज शरीफ चाचू वज़ीर आज़म, उनका यूट्यूब चैनल बंद कर दिया। सिर्फ इस तकलीफ़ ये हुई कि वो गए थे पिछले दिनों गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकूल में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के साथ, वहाँ पर उन्होंने तकरीर की है, पसंद नहीं है, उन्होंने वहाँ पर खड़े होकर इंडिया को पैगाम दिया था, बंद कर दिया, ब्लॉक कर दिया। ख्वाजा आसिम का इंस्टा पे अकाउंट बंद कर दिया, एक्स अकाउंट बंद कर दिया। तलबिला उठे हैं, सच बर्दाश्त नहीं है, सच्चाई का सामना करने से गुरेजा है, ये इनका हाल है। अब मुल्की हालात की थोड़ी सी बात कर लें। सुप्रीम कोर्ट जो हमारी है उसका रंग ढंग बदल रहा है जनाब, और उसने रिलीफ देने का सिलसिला शुरू कर दिया है PTI को। जो सेनेटर एजाज चौधरी हैं, गुज़श्ता को 2 साल से ज़ेर हिरासत थे। ये जो 9 मई का हमला हुआ था, 9 मई का वाक़या, उसके बाद ये भी लाहौर की जेलों में बंद थे। तो आज उनकी सुप्रीम कोर्ट ने ज़मानत मंजूर कर ली है। 1 लाख रुपए के मुचलकों के एवज़ उन्होंने कहा जी आप ट्रायल कोर्ट में जमा करा दें। जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान, उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच था। तो उन्होंने कहा कि जनाब अगर ये 9 मई में मुलव्वस हैं, तो जहाँ पे 600 लोगों का केस आपने फौजी अदालतों में भेजे हैं, इनका भी भेज दें, इनको क्यों रखा हुआ। तो उन्होंने कहा जी ज़मानत तो इनका हक है, वो तो नहीं उनसे छीन सकते। बहरहाल उन्होंने की ज़मानत ले ली। फिर इनके एक और रहनुमा है हाफ़िज़ फ़रत अब्बास, उनकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी जो है वो भी मंजूर कर ली गई है। ठीक है, ये भी उनको सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ जो है वो मिला। वो कहते थे ना PTI वाले कि अदालतें इंसाफ नहीं करती, अदालतें भी बिक गई हैं, अदालतें भी अंडर प्रेशर है। वो ये कैदी 804 भी यही बात करते हैं, वही देखें। और ये दूसरा इमरान खान और शेर अफजल मरवत की जो धांधली के खिलाफ दरख्वास्तें थी, वो भी समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट में मंजूर होगी। तो रंग ढंग तो बदल रहा है ना, जिस तरह इस्लामाबाद और पिंडी का मौसम हर रोज़ बदल जाता है, कभी गर्मी, कभी आंधी, कभी झक्कड़, कभी तूफान। ये सियासत भी इस्लामाबाद की इस तरह की है, हमारे इदारों में भी, अंदर इंसाफ के इदारों में भी ये रोज़ कुछ ना कुछ जो है ना वो होता रहता है। ये आप अंदाज़ा करना, ये सिचुएशन है, ये हालात हैं जो कि आपको बताने के, ये आप इन सारी चीज़ों को अपने ज़हन में रखिए। लेकिन फिर भी कहते हैं जी आप इंसाफ वो है जो भी तरीके इंसाफ को पसंद है। और ये इंडियन चैनल्स पे बैठ के मुझे याद आ गया वो इमरान रियाज खान। मैं कहता हूँ वतन फरोशी, गद्दारी, ढीठपन, बेशर्मी, बेहयाई, घटियापन, कमीनापन, ये अल्फाज सारे इस शख्स के लिए हीच है कि इससे भी क्या गुजरे। इंडियन चैनल पे बैठ के भारत का पाकिस्तान पे हमला करने का जो फैसला है उसका दिफा कर रहा है, उसको दुरुस्त करार दे रहा है कि भारत अपने फैसले में ठीक है। आप अंदाज़ा इंडियन चैनल पे बैठ के इमरान रियाज खान इसी
فوج نے اس کو پالا تھا، یہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹٹو تھا، پیسے لیتا تھا، مال لیتا تھا، اور اسی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے اس کا یوٹیوب چینل بلندیوں تک پہنچا. 5 کروڑ بھی اس نے مہینے کا کمایا. اسی فوج کو گالیاں دیتا ہے، نہ کوئی شرم ہے نہ حیا ہے. اتنا بھنے کھاں بنتے ہو پاکستان واپس آؤ. یہ بغیرتی اور بے شرمی کی انتہا ہے. اسی ملک کا کھاتے ہو، اسی تھالی میں چھید کرتے ہو، اور دشمن ملک جو کہ پاکستان پہ چڑھائی کرنے کو تیار بیٹھا ہے اس کے فیصلوں کو ٹھیک کہتے ہو، پاکستان کو غلط قرار دیتے ہو. کیا اس کے اوپر بندہ یہ پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے لوگ ہیں، ڈالروں کی خاطر. چلے جاؤ انڈیا کی شہریت لے لو بھائی، ادھر جاؤ، پاکستان میں نہ آنا، ادھر کی شہریت لو. اور ایک چوچا نما ادھر وہ فضول سا ایک اور ہے یوٹیوبر، وہ میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ وہ میرے اس میں میرا نام آتا ہے، میرا ہم نام ہے. تو وہ جو چوچی سی وہ اس کا چھوٹا سا منہ ہے، کیا میں بات ہے. وہ کہتا جی پاکستانی فوج کمزور ہے، انڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکتا. میں تو حیران ہوں کہ اس کو ابھی تک پکڑا کیوں نہیں گیا. وہ اپنی فوج پہ تو اعتماد کر رہے ہیں. اندازہ کریں پوری قوم اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے، متحد ہے، اور وہ فوج کے خلاف ایسی باتیں کر رہے ہیں. یہ ان لوگوں کا ہے، ڈالروں کی خاطر، پاؤنڈز کی خاطر. اور وہ جنت مرزا، وہ ٹک ٹاکر، وہ ایک دکی بھائی ٹک ٹاکر، وہ کہ ہمارے انڈیا میں فالوورز نہ کم ہو جائیں، وہ انڈیا کے خلاف بات کرنے کو تیار نہیں ہے. بات کرنے کو تیار نہیں ہے. ان سے سوال پوچھا گیا، آگے سے منہ پہ انگلی رکھ لی. تو بھارت کے خلاف بات کریں گے تو ہمارے اکاؤنٹ بلاک ہو جائیں گے، ہمیں تو پیسہ آتا ہے. یہ عالم ہے ان لوگوں کا. اسی مٹی سے پیسہ کماتے ہیں، اسی میں رہتے ہیں، اسی کے شہری ہیں. اس کا پاسپورٹ ہے، اس کا شناختی کارڈ ہے. جس ملک نے ان کو شناخت دی، ملک دشمن جو کہ حملہ کرنے پر تلا ہوا، اس کے خلاف بات کرنے کو تیار نہیں، بیان دینے کو تیار نہیں کہ ہمارے اکاؤنٹ سیز ہو جائے گا، بلاک ہو جائے گا تو ہمارا اکاؤنٹ گر جائے گا. یہ بغیرتی اور بے شرمی ہے، یہ غداری ہے، اس ملک کے ساتھ بغاوت کر رہے ہیں. اس کا بھی حکومت کو جو ہے وہ نوٹس لینا چاہیے. اس سے تو ہمارے یہ سکھ اچھے ہیں. ان سے وہ ایک خاتون سکھ تھی، اس نے یہ گیت، اس کا گیت پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں مشہور ہوا. ٹھیک ہے، کیسی کھول کے بھی نہیں کہہ سکتے مرد آباد پاکستان میں، اتنا مشہور گانا. کیونکہ اس نے کہا کہ یہاں پہ بابا ہمارا بابا گرو نانک ہے، اس کی دھرتی ہے یہ، تو ہم کیوں پاکستان کو مرد آباد. اتنا چبھا اس خاتون کا وہ پنجابی گیت، وہ اتنا وائرل ہوا، ملینز میں گیا، اس پہ پابندی لگا. یہ تکلیف ہوتی ہے انڈیا. یہ اندازہ ہے، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کے جو ہے نا وہ عزائم کیا ہے. بہرحال وہ ایک انڈین خاتون جو ڈپورٹ کیا گیا 41 سال بعد، اور ایک جو کشمیری پولیس اہلکار ہیں، ان کا اس ساری صورتحال پہ کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو دیکھ کر سناتے ہیں. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد. پہ لکھا کون سی ڈیٹ کو آئی تھی تو کون سی ڈیٹ کو جانا ہے مجھے. گھر میں جوان بیٹی ہیں، ان کو چھوڑ کے میں جا رہی. کیا بتایا کیوں بھیج رہے ہیں آپ کو، کس وجہ سے؟ یہ تو مجھے بھی معلوم نہیں ہے کہ جب یہاں حملہ ہوا کشمیر میں حملہ ہوا، اس کی سزا ہمیں مل رہی ہے. آئی سمجھ میں، مجھے 41 سال ہو گئے ہیں. نہ ماں ہے، نہ باپ ہے، نہ بہن ہے، نہ بھائی ہے. میرا کوئی ٹھکانہ نہیں، میں بے سہارا ہوں. تو آپ کو بھیج رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے سرکار سے، کیا ہونا چاہیے آپ کو؟ سرکار سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں، یہ جو کچھ ہو رہا ہے سب غلط ہو رہا ہے، اچھی بات نہیں ہے. جو شری نگر میں ہوا وہ آپ سمجھتے ہیں کیسا غلط ہوا، جس نے ہم اس کا ساتھ نہیں دیتے. ہم کہہ رہے جس نے کیا اس کی ٹانگیں کاٹ کے ٹنگاؤ، ہم خود بھی دیکھیں گے. مگر انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا بھیا. ہمیں بچے جوان لڑکیاں چھوڑنی پڑی ہے. کل کو ان کی شادی ہوگی، ماں باپ کو ڈھونڈیں گے وہ. میں کیا جواب دوں گی؟ تو کیا کہنا چاہتے سر؟ میں یہ کہتی ہوں، سرکار سے اپیل کرنا چاہتی ہوں، جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے آپ یہ مت کریے، یہ ہو رہا ہے غلط. مہربانی کر کے ہمارے پہ کوئی رحم کھائیے. آپ پاکستان کس جگہ کے رہنے والے؟ کراچی کی. ہم ہاتھ جوڑ کے ایڈمنسٹریشن سے گزارش کرتے ہیں، اور خاص کر ایل جی صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ جناب یہ اس طریقے سے ٹاڑا فائی نہ کی جائے، کیونکہ کل کو ان سب لوگوں پہ، یہ 7 لوگ ہیں اس کے اندر پارٹی بنے ہوئے، ان سب پہ ماننی ہائی کورٹ سے جو ہے اس کا ہم کاروائی بھی کروائیں گے کہ آرڈر کو کیوں نہیں مانا جا رہا ہے. لیکن یہ کس طریقے کی اندر کر دی ہے کہ ہائی کورٹ کا آرڈر ہے، آپ راتوں رات ان کو لے کے یہاں سے اٹاری بارڈر نکل گئے. اب اس آرڈر کو امپلیمنٹ کون کرے گا؟ ہمارا مائی باپ کون ہے؟ کس سے ہم گہار لگائیں؟ ڈی صاحب نہیں سن رہے، ایس ایس پی صاحب نہیں سن رہے. ایس ایس پی صاحب، ڈی صاحب جو مالک ہوتے ہیں ڈسٹرکٹ کے، اگر وہ نہیں سنیں گے، انہوں نے آرڈر نکالا ہے، اس آرڈر کو ریووک کرنا بھی انہی کا کام ہے. ہائی کورٹ کے آرڈر کو بھی ماننا انہی کا کام ہے. اور ڈائریکٹ کیا ہوا ہے ڈی صاحب کو ایس ایس پی صاحب کو پہنچ کے بھائی ان کو یوٹی جموں اور کشمیر سے باہر نہیں بھیجنا ہے، یہ ہائی کورٹ کا کہنا ہے. اس کے باوجود بھی یہ ہو رہا ہے، اور وہاں تیاری کی جا رہی ہے کہ ان کو جو ہے ابھی وہاں سے ڈپورٹ کیا جائے گا. تو پہلے تو وہ ہم ڈیٹیل سے بتا چکے ہیں کہ ان کا کوئی وہاں پر رہنے والا نہیں، کوئی لینا نہیں، کوئی دینا نہیں. کہاں ڈپورٹ کر رہے ہیں آپ؟ پہلی بات.
वो इंडियन है, इंडियन पासपोर्ट में रहने वाले लोग हैं, उनके पास इंडियन पासपोर्ट है, तो इंडियन पासपोर्ट को कहाँ आप जो है वो अटारी बॉर्डर पार करवा रहे हैं। लेकिन उसके बाद हाई कोर्ट ने जब सुनी हमारी बात, हाई कोर्ट ने उसके ऊपर ऑर्डर दिया, उसको इम्प्लीमेंट करने में जो दिक्कतें आ रही हैं, हम उसके लिए हाथ जोड़ के गुजारिश करेंगे एलजी साहब से कि भाई आपकी ही इस टाइम पे यहाँ पर पुलिस भी आपके अंडर है, सारी होम डिपार्टमेंट आप देख रहे हैं, तो प्लीज ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करवाया जाए। ऐसा ना हो कि उनको बॉर्डर पार करने के बाद ऑर्डर इम्प्लीमेंट हो, फिर हमारे ऑर्डर का भी कोई वैल्यू नहीं और आपकी इम्प्लीमेंटेशन की भी कोई वैल्यू नहीं। कब से ये पुलिस में काम कर रहे हैं? इनको 27 साल हो गए 22 साल पुलिस की नौकरी की। जी। तो पाकिस्तान में आपका कौन है? कोई भी नहीं। कोई भी नहीं। जो रिश्तेदार है वो सारे यही है। ये सारे ही हैं। अब वो वहाँ किसके पास रहेंगे? क्या पता, इस बात का नहीं पता।